ऑनरेबल डिवीजनल कमिश्नर साहब ने भी एक आर्डर दिया था कि CPW को वेजेस दीजिए, लेकिन आज तक वो वेजेस हमें नहीं मिले हैं। अब हमें उस वक्त महकमे के पास वैकेंसी मौजूद नहीं थी, लेकिन कुछ लोग इसमें रिटायर भी हो गए हैं कि हमारा एक SRO बना था SRO 308, जिसके तहत कंटीजेंट पेड एज पर 50% कोटा हमें रेगुलर होते थे, लेकिन जो 2008 में हमारा SRO बना था उस वक्त उस SRO में लिख हमारा वेजेस बंद है। महकमे एजुकेशन का हम बहुत शुक्रगुजार है, वो हर साल हमारी बजट फाइनेंस डिपार्टमेंट में भेजते हैं, लेकिन फाइनेंस डिपार्टमेंट में वो आज तक मंजूर नहीं हुई है। अब हमें एक आशा की एक किरण नज़र आ रही है, जो हमारी अवामी सरकार बनी है, जनाब हमारे अपने चीफ मिनिस्टर जनाब उमर अब्दुल्ला साहब, वो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर साहिबान जो सकीना युतू साहिबान है, उससे हम मिले भी है, उसको हमने ये अपनी ये अर्जीदाश बोला भी है, उसने हमें यकीन भी दिया है कि इस साल आपके साथ ज्यादती हो रही है, इस साल आपको हम वेजेस दे देंगे। हम आपके माध्यम से उसको गुजारिश करते हैं कि हमारे महकमे एजुकेशन ने इस साल भी बजट सेशन में हमारा प्रपोजल रखा है, हमें उम्मीद है कि उस सेशन में हमारा ये वेजेस का प्रपोजल जो है पास हो जाएगा, ताकि ये कंटीजेंट पेड और कुक जो है राहत की सांस ले जाए। कितने इत्मीनान से आप ये कहना चाहते हैं, क्योंकि अब अवामी सरकार यहाँ पर आई है तो आपका मसला हल होगा? हमें पूरा भरोसा है, इंशाल्लाह उन्होंने हमें विश्वास भी दिया है। हम अपने एजुकेशन मिनिस्टर साहिबान जनाब सकीना युतू साहिबान से बहुत बार मिले, हम भी मिले हैं, और साउथ कश्मीर से हमारे स्टेट बॉडी के कुछ लोग वो भी मिले हैं। उसने हमें विश्वास दिया कि आपको हम वेजेस दे देंगे, आपके साथ ज़्यादती हो रही है। और हम अपने महकमे के पास गए, ख़ास तौर पर डायरेक्ट स्कूल एजुकेशन, जिसका हम बहुत शुक्रगुजार हैं। हर वक्त उसने गरीब मुलाजिमिन की बात की है, इस साल भी उन्होंने प्रपोजल भेजा है। अब हम आपके माध्यम से फिर एक बार अपने एजुकेशन मिनिस्टर जनाब सकीना युतू साहिबान से पुरजोर गुजारिश करते हैं कि इस साल बजट सेशन में इनका ये वेजेस मंजूर कीजिए, ताकि ये लोग राहत की सांस ले जाएंगे। इसके साथ साथ जाना चाहते हैं, विंटर्स भी आने वाले, हार्श विंटर्स आने वाले हैं, किस तरीके से यहाँ कितने लोग से CPW जो है CAPD के साथ जुड़े हैं? तकरीबन CPW कुक जो है तकरीबन 20-25 हज़ार से ऊपर है, जो हमारे CPW कुछ भाइयों ने लैंड भी दिया है। हाल ही में आपने सुना होगा, हमारे एजुकेशन मिनिस्टर साहिबान से एक ऐलान किया था, लैंड वालों का वो लिस्ट CPW का वो प्रपोजल भेजो। तो आपको भी पता है, हर साल हम विंटर में भी काम करते हैं, हर जो भी काम होता है, चाहे इलेक्शन ड्यूटी हो या कोविड आया इधर या कोई भी काम हो, उसमें कंटीजेंट पेड हर वक्त कुर्बानी दे रहा है, लेकिन वे बगैर मुआवजे में उसको वेजेस नहीं मिल रहा है। हालांकि हमारा एक SRO भी बना है SRO 308, जिसके तहत हम 50% कोटा के हिसाब से रेगुलर भी होते हैं, लेकिन 2008 में हमारे पोस्ट जो है, चाहे क्लास 4 के है, जूनियर असिस्टेंट के है, वो पोस्ट फ्रीज किया है। हमारी DPC नहीं हो रही है बहुत सारे डिस्ट्रिक्टों में, इसलिए हम महकमे से अपील करते हैं कि हमारी जो वेजेस का प्रपोजल है, फ़िलहाल हमारे वेजेस का प्रपोजल जो पास कीजिए, और जो जितने भी जहाँ पर भी हमारी पोस्ट फ्रीज़ की उसको अनफ्रीज़ कीजिए, ताकि वो हमारी DPC हो जाएगी, हम प्रमोट हो जाएंगे, वो बाकी लोग जो बचेंगे उनको वेजेस मिलने चाहिए। ये हमारा हक है, हमारा राइट है। और उसके साथ साथ हम एक बार कहने चाहिए, जो हमारे क्लास 4 भाई है, वो 20-20, 30-30 साल से महकमे में काम करते हैं, लेकिन उनकी प्रमोशन नहीं हो रही है। हम गुजारिश करना चाहते हैं अपने महकमे से, अपने एजुकेशन मिनिस्टर साहिबान से, कि वो क्लास 4 जो है उनकी प्रमोशन होनी चाहिए। अगर उनकी प्रमोशन हो जाएगी तो वैकेंसी बच जाएंगे, जिस जगह पर कंटीजेंट पेड़ों को रेगुलर किया जाए, और हमारे जो पोस्ट है वो अनफ्रीज की, और उन क्लास 4 की ग्रेड पे जो है वो 1300 के बजाय उनको 1900 कर दिया जाए, ताकि वो लोग भी राहत के साथ, वो भी हमारे भाई है। इसलिए हम गुजारिश करना चाहते हैं, उम्मीद है खास तौर पर कंटीजेंट पेड़ों और कुकों को इस बजट सेशन में वेजेस रिलीज हो जाएगी। थैंक यू। आवाज है जब ये लोग कैमरा के सामने आ रहे थे, सरकार नहीं थी, करते हैं कि बराए करम जितने भी कर्मचारी स्कूल में काम कर रहे हैं, मतलब
یہ چھو تو شیر بولو سر منظور صاحب کیا کہنا؟ یہ منیمم ویجز نہیں ملا، لیکن جب ہم ڈیوٹی کے اعتبار سے دیکھیں گے تو ہماری ڈیوٹی بہت ہی سخت ترین رہی ہے، جس کا ذکر جو آج موجودہ جو گورنمنٹ ہیں، جو ہماری منسٹر صاحبہ ہیں ایجوکیشن کی، انہوں نے بذات خود اپنی زبان سے اس چیز کا یہ اقرار کیا ہے کہ بالکل ان کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، لیکن یہ ناانصافی ہم کئی دہائیوں سے 2 دہائیوں سے برداشت کر رہے ہیں۔ لگاتار پچھلے جو دہائیوں سے ہم یہاں جا رہے تھے اقتداری عملہ سے، لیکن وہ ہمارا مسئلہ حل نہیں کر رہے تھے۔ جو ہمارا ڈپارٹمنٹ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے، انہوں نے بار بار ہماری مانگ کو آگے لیتے ہوئے یہ ہمارے حق میں کم سے کم منیمم ویجز لاگو کرنے کی یہ کوشش کی، لیکن بدقسمتی سے شاید جو بیوروکریٹک طبقہ تھا پچھلے ایام میں، ان کے من کے مطابق ہم وہ نہیں کر سکے جس کے بنا پہ یہ ہمیں ہوتا۔ تو اس بات کی وجہ سے ہم آج تک سفر کر رہے ہیں، لیکن اب جو آج موجودہ گورنمنٹ آئی ہیں، انہوں نے خود ایک احساس دلایا اس بات کا کہ نہیں، یہ سفر کرنے والا طبقہ ہے، ان کو بہت سفر کیا ہے، انہوں نے خود اس کا ذکر کیا ہے۔ اس لیے ہم امید کرتے ہیں کہ اب جو ہمارا مسئلہ ہے وہ حل کریں گے۔ ہمارا مسئلہ مین مسئلہ ہے ہمارا جو ہے بجٹ سیشن میں ڈپارٹمنٹ نے ہماری جو منیمم ویجز کا وہ فائل ہے وہ پیش کیا ہے، لیکن اب ہم چاہتے ہیں کہ اس سال جو ہماری جو یہ موجودہ جو گورنمنٹ نے اقرار کیا اس بات کا کہ وہ جو انہوں نے قول دیا کہ ہم تمام جو عارضی ملازمین کا مسئلہ حل کریں گے، اور ہم پوری امید کے ساتھ یہ کہتے ہیں کہ وہ کرنا چاہیے کہ وہ اپنے قول کو فعل میں بدلیں، وہ تو ہم اس کا پورا یقین کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن آپ کی مادھیم سے، آپ کی اس میڈیا کی وسادت سے ہم جو اقتدار ارباب اقتدار ہیں ان تک یہ بات پہنچانا چاہتے ہیں کہ اب برائے کرم اس غریب طبقے کو مزید سفر نہ کروائے، اور اب اپنا جو آپ نے جان چکے ہیں، آپ جو پرایا گورنمنٹ تھی، جنہوں نے یہاں کے لوگوں کے عوام کے ساتھ کتنا استحصال کیا، اور اس استحصال کی بھرپائی کرنے کے لیے اب یہاں کے عوام نے موجودہ حکومت کا ساتھ دیا ہے، اور امید کرتے ہیں کہ وہ بھی اب ان کا بھرپور خیال رکھیں گے۔ باقی بس بولو ژٕ یَتھ برٛونٛہہ کُن کس بھیا لوکل چھُنہ یِم چھِ ضروٗری دۄہ کھۄتہٕ دۄہ یِم کَرن پگاہ کَتھ تۄہہِ چھِنہ کَرٕنۍ کَتھ مےٚ چھِنہ پاے کَتھ چھِ یِم بچے ژٕ ریڈی سر CPW ورکر ہے آپ لگاتار یہ سننے میں آ رہا ہے آپ کی سیلری ابھی نہیں ہے، یا لینڈ ڈونرز یہاں پہ جمع ہوئے ہیں جنہوں نے لینڈ ڈونیٹ کیا اسکولز کے لیے جہاں پہ بچے پڑھ رہے ہیں، اسکول جو گاؤں میں بچے ہیں ان کی پرورش کے لیے، ان کو پڑھنے کے لیے اپنے لینڈ یہاں پہ ڈونیٹ کیا ہے، یا اپنا جو دن وہاں پہ دے رہے ہو، لیکن 1000 میں آج کچھ ملتا نہیں ہے، 1000 میں 1200 میں آج یا 3000 میں آج چاول کا 1 کوئنٹل آتا ہے، 1200 میں گیس کی مٹی ایک آتی ہے۔ کیا کہنا چاہتے ہو گورنمنٹ تک، کیا اپیل کرنا چاہتے ہو رڈبون؟ ہم گورنمنٹ سے یہی اپیل کرنا چاہتے ہیں کہ جو یہ کوک بیچارے صبح سویرے گھر سے نکلتا ہے اور 3 بجے 2 بجے وہاں سے آتے ہیں، لیکن 1000 روپیہ دیتا ہے ان کو، سیلری دیتا ہے، وہ بھی نہیں ملتا ہے، سال بھر نہیں ملتا ہی نہیں ہے ان کو، تو یہ بیچارہ سفر کریں، ان کے بال بچے ہیں، کم سے کم ان کا خیال رکھنا چاہیے۔ گورنمنٹ کو ہم یہی اپیل کر رہے ہیں کہ ان غریبوں کا کم سے کم خیال رکھے جائے، تاکہ یہ بھی ان کے بھی بال بچے ہیں، تو یہی گزارش میں کرنا چاہتا ہوں گورنمنٹ سے۔ جانا چاہتے ہیں کتنے مہینوں سے آپ کی سیلری ابھی واگزار نہیں ہوئی ہے، وہ جانا چاہتے ہیں؟ اس سال ابھی میرے خیال سے نہیں ہوا ہے، سیلری نہیں ہوا کہ ابھی سیلری نہیں ہوئی ہے، اس سال سیلری نہیں ہوئی۔ گورنمنٹ سے کیا اپیل کرنا چاہتے ہیں؟ اپیل کرنا چاہتے ہیں آج کی جو گورنمنٹ ہے، عمر صاحب کی سرکار ہے، ہم یہی اپیل کرنا چاہتے ہیں LG سے اور گورنمنٹ اپنی گورنمنٹ سے، سکینہ یوتھ صاحبہ سے بھی ہم یہی اپیل کرنا چاہتے ہیں کیونکہ ہم غریبوں کا خیال رکھا جائے، کیونکہ یہ اپنا ڈیوٹی دے رہے ہیں لیکن تنخواہ نہیں ملتا ہے۔